प्रोपेगेंडा करवाना हो तो मीडिया का इस्तेमाल करो, वन ऑफ द इजीएस्ट टूल्स। किस खबर को क्या रंग देना है, किसकी बात को किस तरह से मोल्ड करना है, किसको किस हद तक कितना बदनाम करना है, वो आप आसानी कर सकते हैं। पूरे पूरे चैनल्स आपके अपने हैं, आपने उनको इश्तहारात देने होते हैं, एडवर्टाइजमेंट जब आप देते हैं तो आप फिर अपना ही बयानिया रन करवाते हैं, एंकर्स आपके अपने हैं, पॉलिटिकल थिंक टैंक्स भी मौजूद है, यानी एवरीथिंग इज इन योर पॉकेट, आपने बस चलाना है। ऐसा ही कुछ फायरिंग जो है, ऐसा ही कुछ तीर जो है कल चलाया गया हुकूमत की जानिब से इमरान खान के खिलाफ। इमरान खान ने समी इब्राहिम के शो में एक बात कही, क्या कहा उन्होंने, पहले उसको सुनते हैं। अगर इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट सही फैसले नहीं करेगी, मैं आपको राइटिंग में देता हूं कि ये भी तबाह होंगे, फौज सबसे पहले तबाह होगी, क्योंकि मुल्क बैंकरप्ट होगा, किधर जाएगा मुल्क। मैं आपको सीक्वेंस बता देता हूं ना, ये जब से आए हैं रुपया गिर रहा है, स्टॉक मार्केट, चीज़ें महंगी, डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है पाकिस्तान। अगर हम डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं इसका मतलब पाकिस्तान बैंकरप्सी की हो जाता। सबसे बड़ा इदारा कौन सा है जो हिट होगा? पाकिस्तानी फ़ौज। जब फ़ौज हिट होगी तो जो उसके बाद हमारे से कंसेशन क्या ली जाएगी, जो यूक्रेन से उन्होंने ली थी डीन्यूक्लियराइज करने की। सबसे बड़ा तो मसला उनको, हमारी वाहिद मुसलमान मुल्क है जिसके पास न्यूक्लियर डिटरेंट है, जब वो चला गया फिर क्या होगा? मैं आपको आज कहता हूँ पाकिस्तान के 3 हिस्से होंगे, जो कि आप आम इनके थिंक टैंक्स, हिंदुस्तान के थिंक टैंक्स में देख लें, बाहर जो सारे बलूचिस्तान को अलहदा करने के प्लान्स हैं, इनके प्लान बने हुए हैं। अब मुझे ये चीज नहीं समझ आई, दिस इज व्हाट द एक्चुअल स्टेटमेंट वाज, लेकिन उसको प्रोपेगेट किस तरह से किया गया? इस तरह से किया गया कि एस्टैब्लिशमेंट ने दुरुस्त फैसले ना किए तो फौज तबाह हो जाएगी। दिस वाज द स्टेटमेंट दैट वाज बीइंग रन एवरीवेयर, हर जगह ये स्टेटमेंट चलाई जा रही थी और उनको बस फैला दिया गया। उसके बाद ये डिफरेंट लोगों ने डिफरेंट बयान दिए, वो मैं भी आपको बताता हूँ, लेकिन एक्चुअल में होता क्या, इसमें गलत क्या था या सही क्या था, मैं आपको बताता हूँ। कोई भी मुल्क हो, मुल्क की इकोनॉमी दैट इज एवरीथिंग, सब कुछ बाद में आता है। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो यू हैव नथिंग, आप कुछ नहीं कर सकते। पैसे हैं तो आप सब कुछ कर सकते हैं। दुश्मन ममालिक जो हैं वो 2-3 चीज़ें पाकिस्तान के साथ करना चाहते हैं, पाकिस्तान को तोड़ना भी चाहते हैं, इसमें भी हकीकत है। वो पाकिस्तान के एटॉमिक जो डिटरेंट है उसके भी खिलाफ है, न्यूक्लियर डिटरेंट जो हमारे पास है उसके भी अगेंस्ट हैं, तो और सब कुछ पाकिस्तान के अगेंस्ट है, दैट्स अ रियलिटी। तो गलती क्या है, गलत क्या कहा इमरान खान ने? देखिए, जब आपकी इकोनॉमी नहीं होती तो यू डोंट हैव द मनी, यू डोंट हैव द फंड्स, आपका डिफेंस बजट पे पैसे लगने होते हैं अच्छे खासे, तो जब वो पैसे ही नहीं रहेंगे तो फिर आप अपने सबसे बड़े इदारे फौज को कहाँ से पैसे देंगे? जब आपकी फौज अगर वीक पड़ जाती है, या अगर आपका मुल्क डिफॉल्ट की तरफ चला जाता है, या आपका दिवालिया निकल जाता है, तो फिर जो फॉरेन जो बड़ी बड़ी आलमी इदारे हैं वो आगे कहते हैं हम आपको सारे कर्जे जो आपको हमने दिए हैं माफ कर देते हैं, आपको इस डेट ट्रैप से निकाल देते हैं हम, लेकिन हमारी बात माननी पड़ेगी, अपना आपको न्यूक्लियर एसेट्स जो हैं आपको गिव अप करने पड़ेंगे, आपको अपने 1000 चीजें और हैं, सोमालिया, लिबिया, लेबनान, अफगानिस्तान, इराक, इतने मुस्लिम ममालिक हैं, उनके साथ क्या हुआ? ये रियलिटी और फैक्ट्स की बातें, आंखें बंद कर लेने से भला नहीं टलती। कहते हैं जब कबूतर को बिल्ली खाने आती है ना, तो वो उसे देख के अपनी आंखें बंद कर लेता है, उसको लगता है शायद मसला टल गया, लेकिन गेस व्हाट, मसला टलता नहीं है, बिल्ली आके उसकी गिच्ची उतार के ले जाती है। दैट्स व्हाट हैपेंस। तो अगर आप आंखें बंद कर लेंगे तो इस तरह ये नहीं होगा कि आपके जो बॉर्डरों पे नेबरिंग कंट्रीज के अंदर जो दूसरे आपके दुश्मन बैठे हैं वो छोड़ देंगे, नहीं नहीं भाई, वो आपका मुल्क तोड़ देंगे। बाल्कनाइजेशन की जब बात की जाती है तो ये पाकिस्तान के लिए 1990s से चलाया जा रहा एक प्लान है, उससे पहले भी था। तो आपकी जो एक्सेप्टेंस है वो कभी भी किसी मुल्क को नहीं हुई है। मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, मैंने देखी मीर मोहम्मद अली खान का एक ट्वीट देखा, बड़ा अच्छा लगा। कहते हैं खान साहब ने ये कहा, इकोनॉमी कैन मूव टू डिफॉल्ट, default will hit our armed forces budget, forces will get weak, and then if forces get weak then they will ask for nuclear assets in return for debt write off, and without forces country breaks up. That's about it. ये तो reality है, ये क्रक्स है टोटल, इसके अलावा और कुछ नहीं कहा खान साहब ने। लेकिन आपने उसको इतना मोल्ड किया कि आपने बिगाड़ के रख दी उनकी स्टेटमेंट, और सिर्फ आप उनके ऊपर एक गद्दारी का मुकदमा लगाना चाहते हो कि शायद वो आपके वतन के खिलाफ नहीं है। हालांकि वतन के हक में तो खान साहब ने बड़ा कुछ किया। इस्लामाइजेशन की बात करें तो ही वॉज वन ऑफ दोज मतलब
پیپل جنہوں نے سب سے آگے بڑھ چڑھ کے اپنا رول نبھایا ہے اس کے اندر, ہر جگہ پہ انہوں نے اس کے اگینسٹ بات کی کہ یار نہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے, آپ کو جو اسلاموفوبیا ہے وہ ختم ہونا چاہیے. تو دیٹس واٹ ہی ہیز ڈن. اگر میں اسٹیٹمنٹس کچھ ٹویٹس یہاں پہ شیئر کرنا چاہتا ہوں میں آپ کے ساتھ, جو کہ ساتھی خان صاحب کی آئیں. شہباز شریف نے کہا کہ میں تو ہوں ٹرکی میں, والا میں ٹرکی انکنگ ایگریمنٹس. اگر آپ کر سکتے ہیں بڑی بات ہے, لیکن خیر وہ کہتے ہیں عمران نیاز از میکنگ نیکڈ تھریٹس اگینسٹ دا کنٹری. At all, any proof was needed that Niazi is unfit for public office. His latest interview suffices. Do you have politics but don't dare to cross limits and talk about division of Pakistan? He did not talk about division of Pakistan. اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ میں ڈویژن چاہیے مجھے, آپ کی ٹویٹ سے ضرور یہ لگ رہا ہے, لیکن خان صاحب نے یہ نہیں کہا کہ ملک کے 3 ٹکڑے کر دو. خان صاحب کیوں کہیں گے یار, کیسی باتیں کر رہے ہیں, عجیب سی بات کر رہے ہیں. خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں فوج کون سے فیصلے درست کرے, عمران خان وضاحت کریں. پاکستان کا ایٹمی پروگرام اسے شروع کرنے والوں اور ایٹمی دھماکے کرنے والوں کے ہاتھوں میں زیادہ محفوظ ہے. دین اگین پوائنٹ از, خان صاحب نے یہ تو کہا ہی نہیں ہے کہ آپ کے ہاتھوں میں محفوظ ہے یا نہیں ہے. خان صاحب نے کہا کہ اکنامکلی جب آپ ڈیفالٹ پہ چلے جائیں گے تو جو عالمی ادارے ہیں وہ کہیں گے ہم آپ کو ڈیٹ رائٹ آف دے دیتے ہیں, لیکن اپنا ایٹمی ہتھیار آپ کو گیو اپ کر رہے ہوں گے. یہ کیا ہے, الگ الگ باتیں, آپ جواب الگ الگ دے رہے ہیں. احسن اقبال صاحب کیا کہتے ہیں, احسن اقبال صاحب کہتے ہیں, سارے کچھ انہوں نے وہی باتیں بولی, کہتے ہیں what a shame Imran Khan has lost his mind in patriotism in his revenge for losing power. کہہ سکتے ہیں جی, آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, کیا کہہ سکتے ہیں. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے بھی کچھ کہا ہے, لیکن میں اس کو امپورٹنٹ نہیں سمجھتا کہ میں اس کو پڑھوں, اس کو میں چھوڑ دیتا ہوں. پیپلز پارٹی کی جانب چلتے ہیں. آصف علی زرداری کیا کہتے ہیں, آصف علی زرداری کا انٹرسٹنگ بیان ہے. ریئلی ایڈمائر دا سارٹ آف برین دیٹ ہی ہیز, لیکن دین اگین وہ بھی بڑی وہی باتیں کر رہے ہیں. کوئی بھی پاکستانی اس ملک کے ٹکڑے کرنے کی بات نہیں کر سکتا. یہ زبان ایک پاکستانی کی نہیں بلکہ مودی کی ہے. یار کیا آپ نے بھی بات کی ہے, اچھا نہیں لگا مجھے آپ سب کے بیان یہ. تو آل ان آل خان صاحب نے جو کچھ کہا لاجیکلی اگر اس کو دیکھیں تو اس میں کوئی غلط نہیں ہے, ایسا ہی ہوگا. I'll repeat that. تو پھر اب آپ مجھے بھی دیش دروغی کا الزام لگا دیں. میں ریپیٹ کرتا ہوں, اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہوں گے تو آپ ڈیفالٹ کی طرف جائیں گے. جب آپ ڈیفالٹ کی طرف جائیں گے اور آپ کے ملک کا دیوالیہ نکل جائے گا تو عالمی ادارے آئیں گے کہ ہم آپ کی مدد کرتے ہیں, ہم آپ کو ڈیٹ رائٹ آف دیتے ہیں. لیکن وہ آپ سے کیا مانگیں گے, وہ کہیں گے اپنے ایٹمی ہتھیار چھوڑ دیں. This bites them in the back the most. ان کو, اور ہمارے پاس اس سے بڑا ڈیٹرنٹ ہے ہی کوئی نہیں. اور پھر جب آپ کے پاس پیسے بالکل بھی نہیں ہوں گے تو آپ اپنا ڈیفینس بجٹ آپ کو کٹ کرنا پڑے گا. دس از واٹ یور اینیمیز وانٹ ایٹ آل بارڈرز. پھر آپ کو مجبوراً پیسے نہیں ہوں گے تو کیا کرو گے. پر ایونچولی جب یہ سارا کچھ ہو جائے گا تو پھر آپ کا ملک ٹکڑوں میں ٹوٹے گا. بلوچستان کی موومنٹ بھی چل رہی ہے, ہماری فوجی جوانوں میں شہادتیں دی ہیں وہاں پہ, اس کو روکنے کے لیے ان کی گردنیں اتاری ہیں, جنگیں لڑی ہیں. سیم از دا کیس ان کے پی کے اور اوور آل پنجاب کے اندر. پھر مطلب یہ تو ڈفرینٹ ہے, وہ سندھو دیش والے الگ آ گئے نئے, تو ہر جگہ یہ چیزیں چل رہی ہیں. تو ایونچولی اللہ نہ کرے لیکن ایسا ہی ہوگا, سمجھے. آئی ریپیٹڈ واٹ ایور دیٹ خان صاحب سیڈ. بس خان صاحب کا مسئلہ ان کی پی آر کا تھوڑا سا مسئلہ ہے. خان صاحب کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ ڈائریکٹ ہٹ کرتے ہیں, ان کو نا باتیں بنا کے بولنی نہیں آتی ہیں, جتنا فینسی انداز میں شاید میں بات کر لیتا ہوں. لیکن کوئی نہیں, خان صاحب کی بات میں نے یہاں پہ بیان کر دی ہے, پروپیگیٹ کر دی ہے. ڈیئرلی ہوپنگ کہ خان صاحب گیٹس بیٹر پی آر, اور اگر ان کو کوئی اور بندہ چاہیے تو میں حاضر ہوں. تھینک یو سو مچ. دس از می سائننگ آف. انٹل نیکسٹ ٹائم, اسٹے ٹیونڈ. جی اللہ حافظ.